मैं पीर नहीं हूँ। यार सॉरी मैम, सॉरी मैम, यार कौन है? आप औरत नहीं मैम। सॉरी मैम, मैं सॉरी तो कर रहा हूँ। यार कौन है? आपको बात करने की मैं आपसे सॉरी कर रहा हूँ। बात नहीं चाहिए। नहीं, आप औरत नहीं है। इस्लाम में औरत के साथ में दुपट्टा नहीं होता। मैं सहाफत कर रही हूँ। नहीं, सहाफत पे कर रही है, दुपट्टा उतार के। ये इस्लाम पे नहीं, इस्लाम में नहीं है। औरत नहीं है। आपने ये कहा मैं पीरी मुरीदी करता हूँ। ਕਿਹੜੀ ਪੀਰੀ ਮੁਰੀਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਸ਼ ਲਾ ਕੇ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ? ਜਿਹੜੇ 4 8 10 10 साढ़े पीर सिगड़ ला के बैठे ने, गलत करते हैं। नहीं फिर लड़न आए ना तुसी। सदात की किसके साथ दुश्मनी है? तो मैं यही आपसे पूछ रही हूँ ना। सदात की किसी के साथ दुश्मनी नहीं होती। लोग होते हैं इमाम हुसैन से ही सबक ले जाते हैं, दीन फैला जाते हैं। दीन तो आप भी नहीं कर रही हैं, मुझे इल्जाम दे रही हैं। अल्लाह के बंदे, आप इधर आ जाओ, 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 इधर आ जाओ। क्या नाम है? इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। क्या नाम है आपका? क्या नाम है? सैयद नजमुल हसन। जरा खड़े हो जाए ना, बात कर लेते हैं हम। जी सैयद नजमुल हसन। नजमुल हसन क्या करते हो? जी मैं पीरी मुरीदी है मेरी भी। जब सवाल किया गया कि तुम क्या करते हो तो जवाब आया कि मैं पीरी मुरीदी करता हूँ। ये कौन सा दीन है जो हाथ में सिगरेट के कश लगाकर, गिरेबान खोलकर और आने वालों को यार यार कह के फैलाया जा रहा है? यहाँ पे नहीं घर पे, अपने घर पर, अपने घर पे। तो सिगरेट तो पीना अच्छी बात नहीं है दीन में। हाँ जी, क्यों नहीं जी? क्या सिगरेट पीना? इधर दीन में तो सिगरेट पीना कहीं जायज नहीं है। गिरेबान खोल के सब कुछ करना, गिरेबान बड़ी बातें हैं जो दुपट्टा लेना भी दीन में नहीं है। पीरी मुरीदी किधर है? दुपट्टा भी लेना सर पे। मैं तो नहीं करती पीरी मुरीदी। दुपट्टा लेना फिर सर पे। पीरी मुरीदी नहीं कर रही। नहीं, आप औरत नहीं है। इस्लाम में औरत के साथ में दुपट्टा नहीं होता। मैं सहाफत कर रही हूँ। नहीं, सहाफत पे कर रही है, दुपट्टा उतार के। ये इस्लाम पे नहीं, इस्लाम में नहीं है। औरत नहीं है। मैं पीर हूँ। बात मोहम्मद मुस्तफा ने क्या फरमाया? आपने ये कहा, एक मिनट, तकरीर नहीं हो रही। एक पर्दे का नाम। आपने ये कहा मैं पीरी मुरीदी करता हूँ। ਕਿਹੜੀ ਪੀਰੀ ਮੁਰੀਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਸ਼ ਲਾ ਕੇ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ? ਜਿਹੜੇ 4 8 10 10 ਸਾढ़े ਪੀਰ ਸਿਗੜ ਲਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਗਲਤ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਨਹੀਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫੈਜ਼ ਵੀ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫੈਜ਼ ਵੀ ਜਾਰੀ ਹੈ। फैज अल्लाह दिंदा है। जी दिंदा वही है, अल्लाह दिंदा है। बेशक। गिरबान छोड़ के, गिरबान खोल के कश लगा के पीरी मुरीदी नहीं होती। नहीं होती। शाह जी खुदा दा खौफ करो। जी ठीक है, खुदा दा खौफ करो। चलो दसो केड़ी गल करना है इसी तुसी? इसके भाई को हमने ताला निकाल दिया रात को पैसे निकालते हुए। अच्छा, इन लोगों को बुलाकर लेके आए। अच्छा, हाथ नहीं करो, इन्होंने छोड़ दिया। तुसी गल करो, तुसी डांस क्यों कर दे? इन्होंने छोड़ दिया उसे। अच्छा, कोई बात नहीं की। अच्छा, शाह साहब कोई भी इधर बात करते उसके ऊपर पर्चा हो जाता है। किसके ऊपर पर्चा हो जाता है? ये मेरे मामू थे। अच्छा, गद्दी नशीन पहले। अच्छा, उन्होंने एक फूल तोड़ा था। अच्छा, 7 दिन जेल में रहे। अच्छा, ये थोड़ी देर पहले इन्होंने पर्चा नासिर शाह पे दिया। अच्छा, वो भी जेल, हाँ अभी जेल 8 दिन काट के आए हैं। अभी मैं आपको वहाँ खड़े होके कह रही हूँ कि कौन है एहसान इलाही। मुझे एहसान और मालिक हैं जी, एहसान इलाही नहीं है। एहसान इलाही को हम जानते नहीं है। एहसानुल हक, एहसान मालिक, ठीक है कि उसके दफ्तर पूछे ये है क्या इधर? मैंने आपसे नहीं बात करनी, मैंने वो बात करनी जो मुनासिब है। ठीक है, मैंने आपसे कहा है मुझे उनके दफ्तर ले जाएं। आपने मुझे क्या जवाब दिया है? साड़ी दुश्मनी है, ऐसे नहीं जाना। जी मेरी किसी से दुश्मनी नहीं है, ना इनसे ना उनसे। हुण की करन आयो? हाँ, लड़न आयो? नहीं मेरी कोई बैठे हैं, मेरी कोई दुश्मनी है इनके साथ। नहीं फिर लड़न आयो ना तुसी? सदात की किसके साथ दुश्मनी है? तो मैं यही आपसे पूछ रही हूँ ना। सदात की किसी के साथ दुश्मनी नहीं होती। लोग होते हैं, इमाम हुसैन से ही सबक ले जाते हैं, दीन फैला जाते हैं। जी जी, सफाई निस्फ ईमान है। मुझे यहाँ खड़े होकर बात नहीं की जा रही, आपके मुंह से इतनी सिगरेट की स्मेल आ रही है। जी वो ठीक है, ये किस किस्म का दीन है आपका? जी दीन तो आप भी नहीं कर रही हैं, मुझे इल्जाम दे रही हैं। अल्लाह के बंदे, यार मैं पीर नहीं हूँ। सॉरी मैम, सॉरी मैम, यार कौन है? आप औरत नहीं मैम। सॉरी मैम, मैं सॉरी तो कर रहा हूँ। कौन है? आपको बात करने की मैं आपसे सॉरी कर रहा हूँ। नहीं चाहिए। वो कैमरे के सामने कश लगाते हैं, आप एंकर को बोलते हैं यार, ये क्या तरीका है आपका? नहीं मैं सॉरी तो कर रहा हूँ। बेटियां हैं आपके घर में? जी मेरी, आप मेरी बेटी हो। तो बेटियों को यार नहीं कहते? नहीं मेरे मुंह से निकल गया ना वो। मैं पहले बैठते हैं ना जी, बैठते हैं ना। किदे कोल बैठते हो? जी अपने नहीं मलंगा कोल बैठते हैं। मलंगा नु यार कहंदे हो? जी बेटे जो है ना अपने, वो प्यार करीदा उन्होंने। तो मैं मलंगते नहीं, आप मेरी बेटी हो। तो फिर लेकिन दीन में आपने कहा, दीन में बड़ा कुछ है। आपने सिर्फ यही पढ़ाया कि सिगरेट नहीं पीना। किसने?
میں نے تو یہ بھی سیکھا ہے صفائی نصف ایمان ہے. ہاں جی. میں نے تو یہ بھی سیکھا ہے جہاں لڑکی کھڑی ہو وہاں نگاہیں جھکا لو. جی بے شک. میں نے تو یہ بھی سیکھا ہے کہ مردوں کو گریبان نہیں کھلا چھوڑنا چاہیے. جی بے شک. آپ نے کھلا چھوڑا ہوا ہے. یہاں کھڑے ہو کے آپ مجھے یار کہہ رہے ہیں. میں نے نہیں دیکھا کہ دین میں کہیں پہ کسی کو یار کہا جائے. معافی کی کون سی بات ہے؟ آپ کو سکھایا ہی نہیں دین کسی نے. پہلے دین تو سیکھیے اللہ کے بندے. خدا کا واسطہ دین حسین ہے. دین حسین ہے بس. حسین نے کہا ہے صفائی نصف ایمان ہے. کی ہے جی کی ہے جی کر لے. میرے کو تو گل نہیں ہو رہی ہے تھے کھلو کے تواڈے کول. جی ٹھیک ہے. میں آج بھی گیا ہوں اور کل بھی میں ہیڈ آفس. گلے میں پیسے نہیں جانے دیتے اور سائٹ پر پیسے اکٹھے کر لیے جاتے ہیں. آپ کے علم میں؟ جی بالکل میرے علم میں ہے. اس پر آپ نے کوئی کام کیا؟ جی میں نے بہت کام کیا ہے. کیا کام کیا؟ دکھا دیں مجھے. یہ دیکھیے یہ میں نے پولیس کو ریسنٹلی ایس پی کو بھیجا ہے. اور اچھا جی. اس کے علاوہ یہ دیکھیں خواتین کے دربار کے اوپر آئی ہوئی خواتین کے ہاتھ پکڑ لے دیے جاتے ہیں. یہ کون سا دین پھیلا رہے ہیں ہم؟ یہ دیکھیں میں نے یہ کون سے مومن ہیں ہم؟ یہ کون سی عبادات کی جا رہی ہیں؟ پیر وارث شاہ کے دربار پہ ڈوب مرنا چاہیے. اتنی مقدس جگہ پر کھڑے ہو کے اس قسم کے کام. اور انٹرنیشنل قسم کا مزار ہے. میں خود حیران ہوں اور بے بس ہوں. انتظامیہ کو میں نے بتایا میں جس مقدس جگہ پر کھڑی ہوں میری ٹانگیں کانپ رہی ہیں. آپ یقین کریے کہ ہمیں ایسا کرنا چاہیے. ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اب تک ختم کیوں نہیں کروایا گیا؟ یہ دیکھیے یہ آپ کو نہیں لگتا کہ پھر آپ کو کرسی چھوڑ دینی چاہیے تھی اگر آپ سے کام نہیں ہوا؟ اگر میں چھوڑ بھی دوں گا تو یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. ٹھیک ہے تو آپ نے کرسی سنبھال کے رکھنی ہے. میں چھوڑنے کے لیے تیار ہوں. اچھا میں بالکل تیار ہوں. غلط ہو رہا ہے صحیح ہو رہا ہے؟ غلط ہو رہا ہے. غلط ہو رہا ہے. آپ ہمارے ساتھ کسی ایسے ملازمین کی بات کروا سکتے ہیں جو پردہ اٹھائیں. یہ بچی ہے. یہ آجو بیٹا ادھر آجو. کیا نام ہے؟ میرا نام یاسمین ہے. یاسمین آپ کیا کرتی تھی یہاں پہ؟ کچن کا کام کرتی تھی. کچن کا کام کرتی تھی. کیوں نکالا انہوں نے آپ کو نوکری سے؟ گلے میں پیسے نہیں ڈالنے دیتے. کون؟ شاہ جو بیٹھے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ وہ جو اوپر سے آتے ہیں ان سے کہتے ہیں پیسے مجھے گلے میں نہ ڈالیں. ٹھیک ہے آپ کو نوکری سے کیوں نکالا؟ اس وجہ سے تنخواہ نہیں ادھر سے پوری آتی. تنخواہ نہیں دیتے تھے؟ کیا کہتے تھے تنخواہ دینے کے ٹائم؟ تنخواہ وہ ادھر سے اتنی ملتی نہیں ہے تو آپ فارغ ہو جائیں. تو اس کے علاوہ اور کیا کیا ہوتا ہے یہاں پر؟ ادھر کچن میں کام ہی کرتی ہوں. چائے وغیرہ کا کام. غلط کام کیا ہوتے ہیں یہاں پر؟ غلط کچھ بھی نہیں کام. کوئی غلط کام کوئی نہیں ہوتا یہاں پہ. نہیں اس دفتر کی بات نہیں ہو رہی, دربار پورے کی بات ہو رہی ہے. دربار کی بات یہی ہے بکریاں وغیرہ چراتے ہیں اور شراب وغیرہ جو ادھر سے ملانگ وغیرہ بہتے ہیں بدتمیزی کرتے ہیں. شراب بھی چلتی ہے؟ جی صاحب. کہاں پر؟ ادھر دربار کے اندر. دربار کے اندر بیٹھ کے؟ کس دربار کے احاطہ میں قبر کے پاس؟ جی نہیں. کون پیتا ہے یہ شرابیں وہاں بیٹھ کے؟ یہ جو لوگ ہوتے ہیں. کون کون؟ پنڈ والے کرتے ہیں اور باہر تو کیا یہ شاہ گدی نشین منع نہیں کرتا؟ پتہ نہیں. میں اتنا یا ساتھ مل کے کرتا ہے؟ میں اندر اتنا نہیں جاتا. ساتھ مل کے کرتا ہے؟ سب کرتے ہیں. ہاں جی جی ساتھ مل کے کرتا ہے کہ منع کرتا ہے؟ وہ خود بھی ایسے ہیں کریکٹر وائز کوئی اتنے اچھے لوگ نہیں ہیں یہ. یعنی وہ پیر وارث شاہ کی قبر مقدس قبر مبارک کے پاس بیٹھ کے شراب نوشی کی جاتی ہے؟ نعوذ باللہ میری توبہ 1000 مرتبہ. یہ انہوں نے ایک کمرہ ہمارے سے زبردستی ان کا تالا توڑ کے انہوں نے لے لیا ہوا ہے اور اس کے اوپر یہ اس کے اندر بیٹھ کے جو کچھ کرتے ہیں نا. کیا کچھ؟ جو کچھ نہیں کیا کچھ شراب نوشی غیر اخلاقی حرکات کرتے ہیں. ہوتی ہیں. آفتاب والا کیا قصہ ہے؟ ہاں آفتاب والا بھی قصہ ہے. کیا قصہ ہے؟ آفتاب کے ساتھ ان کے کوئی ایسے مراسم ہیں یہ ناجائز مراسم ہے, بدفعلی کے مراسم ہے, یہ تھانوں تک یہ باتیں گئی. یہ جی یہ تو آپ نے اس پر کچھ نہیں کیا؟ یہ مطلب ہم الزام لگاتے ہیں, دیکھا نہیں ہے ہم نے, سنا ہے دیکھا نہیں ہے. تو تہمت ہوگی اگر ہم اس پہ لگائیں گے. ٹھیک ہے آپ آجیں ذرا آجیں. کیا نام ہے آپ کا؟ دلدار حسین. دلدار حسین. دلدار بڑے پریشان بیٹھے ہو, یہیں پہ ہوتے ہو؟